जामियात में उर्दू तहकीक, एमफिल और पीएचडी के मकालों का तौज़ीही जायजे की सीरीज में आपको आज हम जो मकाला पेश कर रहे हैं वो है सैयद अब्दुल्ला शाह साहब की उर्दू खिदमात। मकाला निगार हैं अब्दुल मनीब शेख हबीब हनीफी और इसके सुपरवाइजर हैं डॉक्टर मोहम्मद रशीद सदीक साहब। तारुफ कुछ इस तरह से है कि ख़वातीन और हज़रात, आप जानते हैं कि औलिया अल्लाह के कारनामों को मुख्तलिफ मौज़ूआत बनाकर आज तक कई तहकीकी मकाले शाया हो चुके हैं। जो मकाला हज़रत अब्दुल्ला शाह पर है, जिसका मैं तारुफ आपको पेश करने जा रही हूँ, उस पे अगर देखा जाए तो आलमी शख्सियत, बुलंद पाया बुजुर्ग और मुहद्दिस दक्कन है। अच्छा, दूसरी बात, आपकी उर्दू तालीफात समाजी इस्लाह के लिए बेहद कारआमद है। तीसरी जो खास बात है वो ये है कि आपका ताल्लुक सरजमीने हैदराबाद दक्कन से है। अच्छा, मकाला निगार का ख्याल है कि आपकी शख्सियत के तवस्सुत से तसव्वुफ और मजहबी रवादारी की बातों को, नशे की लत की मुखालफत, अंधी तकलीफ की मुखालफत को अवाम तक पहुंचाएगा। ये जो मकाला है जिसका तारुफ मैं आपको अभी कुछ ही लम्हों में पेश करूंगी। अच्छा, इसके अलावा मकाला निगार का ये ख्याल है कि आपकी उर्दू, अरबी, फारसी, हिंदी और संस्कृत पर अबूरियत को पेश ये मकाला करेगा। चुनाचे हजरत अब्दुल्ला शाह का ताल्लुक हैदराबाद दक्कन से है। ये वो सरजमीन है जो तारीखी, तहजीबी, तमदनी, शेर-ओ-अदब, जुग्राफियाई और तालीमी मैदान वगैरह में एक मुनफरिद मुकाम रखती है। दिसंबर 2001 के रिसाला आजकल में सफ़ा नंबर 5 पर एक पुरानी यहूदी कहावत लिखी थी कि अगर, मैं कोट कर रही हूँ, कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चे तुम्हें याद रखें तो एक झोंपड़ी बनाओ। जी हाँ, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चे तुम्हें याद रखें तो एक झोंपड़ी बनाओ। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे पोते पोतियां तुम्हें याद करें तो पत्थरों का एक मकान बना दो। और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारे पड़पोतियां तुम्हें याद करें तो फसीलों वाला एक शहर आबाद कर दो, यानी कि चार दीवारी, फसील से मतलब कि चार दीवारी वाला एक शहर आबाद कर दो। और अगर तुम चाहते हो कि आने वाली सारी नस्लें तुम्हें याद करें तो एक किताब लिख दो। क्या प्यारी बात है। तो जनाब, गिमी टीवी यूके किताबों के सिलसिले में और अदब के हवाले से, उर्दू, पंजाबी, इंग्लिश लिटरेचर के हिसाब से अपनी एक हिस्से का दिया जलाना चाहता है अपने इस चैनल के थ्रू, अपने तुलबा व तालिबात, अपनी अगली नस्लों को मफाद आमा के हवाले से बगैर किसी कमर्शियल काम के आप तक हम इल्म को पहुंचाना चाहते हैं जो हम तक पहुंचता है। और इस तरह से हम चाहेंगे कि आप उसको आगे एक सोशल कॉज की तरह से लेके चलें। अगर आपको हमारा ये चैनल पसंद आता है और आपको हम किसी भी तरह से एक छोटी सी भी हमारी जो किसी को भी हेल्प करता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो जनाब, आइए बात करते हैं हजरत अब्दुल्ला शाह साहब की। जनाब, उनका सिलसिला नक्शबंदिया की तरवीज में काफ़ी वो दिलचस्पी रखते थे और सिलसिला नक्शबंदिया में मराकबा को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है और इसकी अहमियत को हुकूमत महाराष्ट्र ने भी तस्लीम करते हुए स्मार्ट पीजी ट्रेनिंग में उसातिज़ा और तुलबा के लिए अक़दार की तालीम के तहत ज़रूरी समझा और ना सिर्फ ज़रूरी समझा बल्कि उसको उन्होंने जनाब वाली अपने आला तालीमी निसाब और कौमी अहलियती इम्तिहान, जिसको NET नेट में भी औलिया अल्लाह की उर्दू खिदमात से मुतालिक मालूमात को एक अहम जुज़ तस्लीम किया गया है।
سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ میں ایسے صاحب تصانیف بزرگوں کی لمبی فہرست ہے جن حضرات میں بالخصوص مرزا مظہر جانے جانا حضرت شیخ احمد فاروقی سرہندی، مجدد الافسانی، رسالہ کشیریہ کے مصنف حضرت عبدالقاسم کشیری، حضرت باقی اللہ، حضرت ثناء اللہ پانی پتی، حضرت ابو الحسن زید فاروقی، اور قطع دکن میں حضرت مسکین شاہ صاحب نقشبندی، حضرت عبداللہ شاہ صاحب شامل ہیں۔ یہ سلسلہ یہاں ختم نہیں ہوتا، اور بلکہ آج بھی دکن میں اس سلسلے کے معتقد اور بہت سارے مریدین حضرات تصنیف و تعریف کا کام انجام دے رہے ہیں۔ اسی سلسلے کے بہت سارے مرید مولوی حضرت بشیر احمد دلکش نقشبندی کا نام بھی آتا ہے۔ اردو زبان جو خالصتاً ہندوستانی ہے، حضرت عبداللہ شاہ صاحب نقشبندی نے ایسے دور میں اردو زبان کو وسیلہ اظہار بنایا جب فارسی کا بہت زور تھا۔ حضرت نے عربی زبان میں سلیس اردو میں جو بھی مواد ان کو بسلسلہ ہدایت بند و نصاحت کیا، وہ اس وقت بہت ہی اہمیت کا حامل تھا۔ اردو جیسی زبان کا استعمال کرنے سے احادیث اور فقہی مسائل کو سمجھنے میں جو عوام کو دشواریاں پیش آتی تھیں، وہ حضرت کی کامیاب کوششوں سے دور ہوتی گئیں۔ بالخصوص سید احمد شہید کی جہاد فی القلم تحریک اردو زبان و ادب کو عوامی بنانے میں بے حد سازگار ثابت ہوئی، اور اس کے بعد پورے ہندوستان میں بالخصوص دہلی و قطع دکن میں بزرگان سلف اور صوفیہ حضرات نے اردو کی نشو و نما میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ حضرت شیخ احمد سرہندی فاروقی مجدد الافسانی نے جس طرح سے شریعت سے منحرف اور قابل تنقید نظریات پر جم کر تنقید کی اور خدا تک پہنچنے کے نبوی اور صوفی طریقوں میں جو فرق ہے، جی ہاں، نبوی اور صوفی طریقوں میں جو فرق ہے اسے واضح کر دیا تھا، اور شریعت و تصوف کے تعلق کی شرعی لحاظ سے وضاحت کی تھی، اور اسلام کے ارتقاء میں جو عظیم خدمت انجام دی تھی۔ جناب والا انہی کے نقش قدم پر چل کر حضرت عبداللہ شاہ صاحب نے نقشبندی مجددی نے اپنے واضح نصیحت اور اپنی مکتوبات اور اپنی تالیفات اور اپنی عملاً زندگی سے ثابت کر دکھایا کہ شرعی زندگی کی اولاً لازمی ہے سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پابندی، اہمیت، تصوف، اولیاء اللہ کے مزارات کی زیارت کے شرعی طریقے، ان کے مرتبے، اصال و ثواب کا شرعی جواز انہوں نے اپنی تالیفات میں بیان کر دیا۔ اجازت چاہوں گی ایک مرتبہ پھر کوئی اور مقالہ کسی اور سپروائزر کا لے کر گمی ٹی وی یو کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ اجازت، اللہ حافظ۔